बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। कुरान और हज़रत ज़ाकरिया अलैहिस्सलाम। कुरान में हज़रत ज़ाकरिया अलैहिस्सलाम का जिक्र 4 सूरतों आले इमरान, अनम, मरियम और अंबिया में आया है। उनमें से सूरह अनम में सिर्फ अंबिया की फहरिस्त में नाम जिक्र किया गया है और बाकी 3 सूरतों में मुख्तसर तज़किरा नकल किया गया है। लेकिन कुरान में जिस हज़रत ज़ाकरिया अलैहिस्सलाम का जिक्र हुआ है ये वो नहीं है जिनका जिक्र मजमुआ तौरेत के सहीफा ज़करिया में आया है। हज़रत ज़ाकरिया अलैहिस्सलाम के हालत तफसील से मालूम नहीं है, लेकिन जिस कद्र भी कुरान और सीरत और तारीख के भरोसे की रिवायतों से मालूम हो सके है वो ये है। हज़रत ज़ाकरिया अलैहिस्सलाम बनी इसराइल में इज्जतदार काहिन, इस्लाम के पहले दौर में अरब में जो काहिन मुस्तकबिल के हालात बतलाते थे वे इस मनसब से अलग हैं और ऊंचे रुतबे वाले पैगंबर भी। चुनांचे कुरान में उनको नबियों की फहरिस्त में गिनते हुए इरशाद फरमाया है, और ज़ाकरिया और याहिया और ईसा और इलियास ये सब नेक लोगों में से हैं। पिछले तज़किरों में बयान किया गया है कि तमाम नबी अलैहिस्सलाम चाहे वो बादशाह हो और हुकूमत वाले ही क्यों ना हो अपनी रोजी हाथ की मेहनत से पैदा करते और किसी के कंधे पर बोझ नहीं होते थे। इसीलिए हर नबी ने जब अपनी उम्मत को रुश्द व हिदायत की तबलीग की तो साथ ही ये भी ऐलान कर दिया, मैं तुमसे इस तबलीग पर कोई उजरत नहीं मांगता, मेरा अज्र तो अल्लाह के सिवा और किसी के पास नहीं है। चुनांचे हज़रत ज़ाकरिया अलैहिस्सलाम भी अपनी रोजी के लिए नज्जारी बढ़ाई का काम का पेशा करते थे, जैसा कि हदीसों में जिक्र हुआ है। हज़रत ज़ाकरिया अलैहिस्सलाम के खानदान में इमरान बिन नाशी और उसकी बीवी हन्ना 2 नेक नफ्स इंसान थे, मगर औलाद न थी। हाना की दुआ से उनके यहाँ एक लड़की पैदा हुई जिसका नाम उन्होंने मरियम रखा। समझदार हो गई तो हज़रत ज़ाकरिया अलैहिस्सलाम ने उनके लिए हैकल के करीब एक हुजरा मखसूस कर दिया जहाँ वो अल्लाह की इबादत में लगी रहती और रात अपनी खाला हज़रत ज़ाकरिया अलैहिस्सलाम की मोहतरमा बीवी के पास गुजारती। जब हज़रत ज़ाकरिया अलैहिस्सलाम मरियम अलैहिस्सलाम के पास मेहराब खिलावत में दाखिल होता तो उसके पास खाने पीने का सामान रख देता। हज़रत ज़ाकरिया अलैहिस्सलाम ने मालूम किया, मरियम ये तेरे पास कहाँ से आता है? मरियम ने कहा, ये अल्लाह के पास से है, ये बिलाशुबा जिसको चाहता है बेगुमान रोजी अता कर देता है। हज़रत ज़ाकरिया अलैहिस्सलाम के यहाँ कोई औलाद न थी और उनको ज़्यादा फिक्र इस बात की थी कि उनके भाई बंद बनी इसराइल की खिदमत के अहल ना थे। इसीलिए उनके दिल में ये तमन्ना पैदा हुई कि अगर अल्लाह उनके यहाँ कोई नेक और भली तबीयत का लड़का पैदा कर दे तो ये उनके लिए इत्मीनान की वजह हो जाए। लेकिन वो बड़ी उम्र वाले हो चुके थे और उनकी बीवी भी बांझ थी। इस हालत के बावजूद जब उन्होंने मरियम पर अल्लाह का लुत्फ व करम देखा तो उम्मीद बंधी और उन्होंने अल्लाह के दरबार में दुआ की। जब ऐसा हुआ था कि ज़ाकरिया अलैहिस्सलाम ने चुपके अपने पालनहार को पुकारा। उसने अर्ज किया, पालनहार, मेरा जिस्म कमज़ोर पड़ गया है, मेरे सर के बाल बिल्कुल सफ़ेद पड़ गए हैं। हे अल्लाह, कभी ऐसा नहीं हुआ कि मैंने तेरी जानिब में दुआ की हो और महरूम रहा हूँ। मुझे अपने मरने के बाद अपने भाई बंदों से अंदेशा है कि न जाने वो क्या खराबी फैलाए, और मेरी बीवी बांझ है। बस तू अपने खास फजल से मुझे एक वारिस बख्श दे, ऐसा वारिस जो मेरा भी वारिस हो और याकूब के खानदान की बरकतों का भी। और पालनहार, उसे ऐसा कर देना जिससे कि तेरे और तेरे बंदों की नज़र में पसंदीदा हो। इस पर हुक्म हुआ, ए ज़करिया, हम तुझे एक लड़के की पैदाइश की खुशखबरी देते हैं, उसका नाम याहिया रखा जाए। इससे पहले हमने किसी के लिए ये नाम नहीं ठहराया है। हज़रत ज़ाकरिया अलैहिस्सलाम ने ताजुब से कहा, परवरदिगार, मेरे यहाँ लड़का कहाँ से होगा? मेरी बीवी बांझ हो चुकी है और मेरा बुढ़ापा दूर तक पहुँच चुका है। इरशाद हुआ, ऐसा ही होगा। तेरा पालनहार फरमाता है कि ऐसा करना मेरे लिए मुश्किल नहीं है। मैंने इससे पहले खुद तुझे पैदा किया, हालांकि तेरी हस्ती का नाम निशान न था। इस पर हज़रत ज़ाकरिया अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, ए अल्लाह, मेरे लिए इस बारे में एक निशानी ठहरा दे। फरमाया, तेरी निशानी ये है कि सही व तंदुरुस्त होने के बावजूद
تو 3 رات لوگوں سے بات نہ کرے گا۔ پھر وہ حجرے سے نکلا اور اپنے لوگوں میں آیا اور اس نے ان میں اشارے سے کہا، صبح شام اللہ کی پاکی اور جلال کی صدائے بلند کرتے رہو۔ اور سورہ انبیاء میں ارشاد ہے، اور اسی طرح زکریا علیہ السلام کا معاملہ یاد کرو جب اس نے اپنے پروردگار کو پکارا تھا، اے خدا مجھے اس دنیا میں اکیلا نہ چھوڑ، یعنی بغیر وارث کے نہ چھوڑ، اور ویسے تو ہی ہم سب کا بہتر وارث ہے۔ تو دیکھو ہم نے اس کی پکار سن لی، اسے ایک فرزند یحییٰ عطا فرمایا اور اس کی بیوی کو اس کے لیے تندرست کر دیا۔ یہ تمام لوگ نیکی کی راہوں میں ہیں اور ہمارے فضل سے امید لگائے ہوئے ہیں اور ہمارے جلال سے ڈرتے ہوئے دعائیں مانگتے تھے اور ہمارے آگے عزت و نیاز سے جھکے ہوئے تھے۔ اور سورہ آل عمران میں ارشاد ہے، اسی وقت زکریا نے اپنے پالنہار سے دعا کی، کہا، اے میرے پروردگار مجھ کو اپنے فضل سے پاکیزہ اولاد عطا کر، بے شک تو دعا کا سننے والا ہے۔ پھر جب زکریا حجرے کے اندر نماز میں مشغول تھا تو فرشتوں نے اس کو آواز دی کہ اللہ تجھ کو یحییٰ کی پیدائش کی خوشخبری دیتا ہے، جو گواہی دے گا اللہ کے ایک کلمہ عیسیٰ کی اور تقوی والا ہوگا اور عورت کے پاس تک نہ جائے گا۔ یہ ہر قسم کی چھوٹی بڑی تلوث سے پاک ہوگا اور نیکوں سے ہوتے ہوئے نبی ہوگا۔ زکریا نے کہا، پروردگار میرا لڑکا کس طرح ہوگا جبکہ میں بہت بوڑھا ہو گیا اور میری بیوی بانجھ ہے؟ فرمایا، اللہ جو چاہے اسی طرح کرتا ہے۔ زکریا نے کہا، پروردگار میرے لیے کوئی نشانی مقرر کیجیے۔ فرمایا، یہ نشانی ہے کہ تو 3 دن لوگوں سے اشارے کے سوا زبان سے بات نہ کرے گا اور اپنے رب کی یاد میں شکر کے ظاہر کرنے کے لیے بہت زیادہ رہے اور صبح شام تسبیح کر۔ حضرت زکریا علیہ السلام کے واقعے سے متعلق سب سے اہم نقطہ یہ نشانی ہے کہ تو 3 دن لوگوں سے اشارے کے سوا زبان سے بات نہ کرے گا۔ اس سے متعلق ہے حضرت مولانا حفظ الرحمان سہروی رحمۃ اللہ کے مطابق بات نہ کرنے سے مطلب یہ ہے کہ زبان میں بولنے کی طاقت پوری طرح رہنے کے باوجود نشانی کے طور پر 3 دن کے لیے اللہ کی اور سے زبان میں رکاوٹ پیدا ہو گئی تھی۔ حضرت زکریا علیہ السلام کی وفات طبعی موت سے ہوئی یا وہ شہید کیے گئے، اور لطف یہ کہ دونوں کی سند وہب بن منبہ ہی پر جا کر پہنچتی ہے۔ چنانچہ وہاب کی ایک روایت میں ہے کہ یہودیوں نے جب حضرت یحییٰ علیہ السلام کو شہید کر دیا تو پھر حضرت زکریا علیہ السلام کی طرف متوجہ ہوئے کہ ان کو بھی قتل کرے۔ حضرت زکریا علیہ السلام نے جب یہ دیکھا تو وہ بھاگے تاکہ ان کے ہاتھ نہ لگ سکے۔ سامنے ایک پیڑ آ گیا اور وہ اس کے شکاف میں گھس گئے۔ یہودی پیچھا کر رہے تھے تو انہوں نے جب یہ دیکھا تو ان کو نکلنے پر مجبور کرنے کے بجائے پیڑ پر آرا چلا دیا۔ جب آرا حضرت زکریا علیہ السلام پر پہنچا تو اللہ کی وحی آئی اور حضرت زکریا علیہ السلام کو کہا گیا کہ اگر تم نے کچھ بھی آہا و جاری کی تو ہم یہ سب زمین تہہ و دھلا کر دیں گے، اور اگر تم نے صبر سے کام لیا تو ہم بھی ان یہودیوں پر فوراً اپنا غضب نازل نہیں کریں گے۔ چنانچہ زکریا علیہ السلام نے صبر سے کام لیا اور اف تک نہیں کی، اور یہودیوں نے پیڑ کے ساتھ ان کے بھی 2 ٹکڑے کر دیے۔ اور انہی وقت سے دوسری روایت یہ ہے کہ پیڑ پر آرا چلانے کا جو معاملہ پیش آیا وہ حضرت یحییٰ علیہ السلام سے متعلق ہے، اور حضرت زکریا علیہ السلام شہید نہیں ہوئے بلکہ انہوں نے طبعی موت سے وفات پائی۔ بہرحال مشہور قول یہی ہے کہ ان کو بھی یہودیوں نے شہید کر دیا تھا۔ رہا یہ معاملہ کہ کس طرح اور کس جگہ شہید کیا، تو اس کے بارے میں صرف یہی کہا جا سکتا ہے کہ حقیقت حال کو اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ اللہ علم، اللہ بہتر جاننے والا اور دیکھنے والا ہے۔ نتیجہ اور سبق حضرت یحییٰ علیہ السلام کے قصے میں دیکھیے جو ہمارا اگلا ویڈیو ہوگا۔